बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमात। जैसा कि आप जानते हैं हम बाब नंबर 2 पढ़ रहे हैं जो कि फ़ारसी, यूनानी और रूमी तहजीबों के बारे में है। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो बयान कर सकें कि फ़ारसी, यूनानी और रूमी तहजीब कब और कैसे वजूद में आई। कदीम फ़ारसियों, यूनानियों और रोमियों की रोज़मर्रा ज़िंदगी और माशरती रवाज का तज्जिया कर सकेंगे। जो आज का हमारा मेन कंसर्न जो जिस तहजीब पे है वो है यूनानी तहजीब। यूनानी तहजीब कब और कैसे वजूद में आई ये हम पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। आज हमने पढ़ना है कि यूनानी तहजीब का जो तर्ज ज़िंदगी है वो किस तरह का था, किस तरीके रहन सहन पे वो अपनी ज़िंदगी गुजारते थे, उनका समाजी ढांचा क्या था, किस तरह से सोशल स्ट्रक्चरिंग होती थी उसमें, किस तरह से जो ज़राअत थी, तजारत थी, जो उनका मजहब था वो क्या था, लिबास किस तरह का वो पहनते थे, इसके अलावा गज़ा जो थी, उनकी फूड जो थी वो कौन सी गज़ा जो थे वो खाते थे। सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। ज़रूरी मवाद देना है। उस्ताज़ा कराम ने ये बच्चों को जो ज़रूरी मवाद है वो उनको देना है और उनसे ये सरगर्मी करवानी है। तलबा को स्टिकी नोट्स दें और मार्कर या रंगीन पेंसिलें दें। तलबा यूनानी तहजीब के मुतल्लिक जमात पंजम में पहले पढ़ चुके हैं, लिहाजा तलबा गुज़िश्ता मालूमात को याद करते हुए यूनानी तहजीब के मुतल्लिक मालूमात दिए गए स्टिकी नोट्स पर लिखें और उस्ताद को जमा करवाएं। उनको स्टिकी नोट्स दें, रंगीन पेंसिलें दें। वीडियो को यहीं पॉज करें और बच्चों को ये मवाद दें और उनको कहें कि वो यूनानी तहजीब के बारे में पिछली जमातों में पढ़ चुके हैं। वो यूनानी तहजीब के बारे में जो कुछ जानते हैं, जो उनके जहन में है उसके बारे में स्टिकी नोट्स पे कुछ पॉइंट्स लिखें और आपको जमा करवाएं। मैं उम्मीद करती हूँ आपने ये सरगर्मी इंजाम दे दी है, ये सरगर्मी आपने अच्छे से की है। इस्लामी नुक्ता नज़र को गौर से देखें और मेरे साथ पढ़ें। और हमने तुमसे पहले बस्तियों के रहने वालों में से मर्द ही भेजे थे जिनकी तरफ हम वही भेजते थे। क्या इन लोगों ने मुल्क में सैरो सियाहत नहीं की कि देख लेते कि जो लोग इनसे पहले थे इनका इंजाम क्या हुआ और मुत्तकियों के लिए आखिरत का घर बहुत अच्छा है। क्या तुम समझते नहीं। सूरह यूसुफ की आयत नंबर 109 है जिसमें अल्लाह ताला बयान करते हैं कि हमसे पहले भी बहुत सी ऐसी बस्तियां गुजरी, बहुत सी ऐसी कौमें गुजरी जो कि हमसे कहीं ज़्यादा ताकतवर थी और ज़हीन थी। उन्होंने बहुत अहम काम सर अंजाम दिए लेकिन इसके बावजूद उनको जवाल आया। और जवाल क्यों आया? क्योंकि वो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी बसर नहीं करते थे। कदीम यूनानी जो तहजीब थी, उनका जो तर्ज ज़िंदगी था उसमें उनकी जो ज़राअत थी वो काश्तकारी करते थे, मुख्तलिफ पेशे थे उनके। वो लिबास जो थे वो ट्यूनिक पहनते थे। इसके अलावा उनका समाजी ढांचा जो था वो मुख्तलिफ ग्रोहों पर मुश्तमिल था। तो देखते हैं कि उनका समाजी ढांचा जो था वो किस तरह का था। यूनानियों जो यूनानी जो तहजीब थी वो मुख्तलिफ शहरी रियासतों पर मुश्तमिल थी। शहरों में मुख्तलिफ रियासतें होती थी और 1000 तकरीबन शहर थे जिनमें जो उनके जो मशहूर शहर थे वो एथेंस, स्पार्टा, क्रंथस, थीस, ट्राय, डेल्फी, मेलिना एंड मेल्टिस बड़े शहर थे उनके, जो बहुत मशहूर शहर थे, जो आज की जो नक्शा है उस पे भी इनके आसार पाए जाते हैं। इनका जो समाजी ढांचा था वो दर्ज झैल ग्रोहों पर मुश्तमिल था जिसमें मर्द शहरी, खवातीन, बच्चे, गुलाम और गैर मुल्की आते हैं। मर्द जो शहरी थे वो भी 3 ग्रोहों पर मुश्तमिल थे। उसमें इशराफिया आते हैं जो जमींदार, इशराफिया जो जमींदार अमीर होते थे वो आते हैं। इसके अलावा उसके बाद गरीब जो किसान थे वो आते थे जो काश्तकारी करते थे। उसके बाद मतवस्त तबका आता था जो कि कारीगर और मुख्तलिफ ताजर होते थे, उन पे मुश्तमिल था। इसके बाद एक मतवस्त आज़ाद मजदूर होते थे जैसे कि स्पार्टा के हेलोटस में जो थे, इनकी मिसाल थी कि ये जो मजदूर थे ये आज़ाद मजदूर थे जिनको बहुत कम शहरी जो हकूक थे वो हासिल थे। उसके बाद खवातीन के जो ग्रोह थे वो भी 3 थे। इशराफिया, गरीब और मतवस्त ग्रोहों से ताल्लुक रखने वाली खवातीन की थी जिनको शहरी हकूक हासिल नहीं थे।
اس کے بعد بچے آتے تھے, بچے 18 سال سے کم عمر کے جو افراد تھے ان کو بچوں میں شمار کیا جاتا تھا. اس کے بعد غلام آتے تھے, غلاموں کو بھی شہری حقوق حاصل نہیں تھے, ان کی خرید و فروخت کی جاتی تھی اور کوئی بھی ان سے اپنے مقصد کا کام لیتا تھا. اس کے بعد جو غیر ملکی آتے تھے, غیر ملکی کوئی بھی دوسرے ملک سے آئے ہوئے جو باشندے ہوتے تھے ان پہ مشتمل تھا اور ان کو کوئی بھی شہری حقوق جو تھا وہ شہری حق جو تھا وہ حاصل نہیں تھا. نیکسٹ ہے مذہب. جو قدیم یونان تھے وہ ان کا کوئی ایک مذہب نہیں تھا خاص, بہت سے خداؤں پہ یقین رکھتے تھے اور جو بہت سے خدا تھے وہ مختلف اقتدار ان کو جو تھا وہ حاصل تھا, بہت مختلف دائرہ اقتدار کے حامل تھے وہ خدا. جو ان میں جو زیوس تھا وہ ان کا جو حکمران تھا مختلف دیوتاؤں کا, مختلف خداؤں کا, زیوس ان کا حکمران تھا اور اس کے انڈر جو تھے وہ مختلف خدا آتے تھے. مطلب کہ مثال کے طور پہ پوزیڈون جو تھا وہ سمندر کا دیوتا تھا, اس کے علاوہ ڈیمیر جو تھی وہ فصل کی دیوی تھی, جو زیوس تھا وہ تمام جتنے بھی خدا تھے ان کا حکمران تھا. اس کے بعد جو تھے وہ اس کے انڈر مختلف دیوتا آتے تھے, مختلف خدا آتے تھے اور مختلف دیوتا جو تھے ان کے دائرہ اقتدار جو تھے وہ مختلف تھے. مطلب کہ کرونس جو تھا وہ وقت کا دیوتا تھا اور پوزیڈون جو تھا وہ پانی کا دیوتا تھا. جو ڈائنوسس تھا وہ تھا مختلف جو اس کی عہدہ تھا. اس کے علاوہ اس کی جو تھی وہ وائن اور جو مختلف جو اس کی وائن اور فرٹیلیٹی اس کا عہدہ تھا اس کے پاس, اور ہیفیسٹس تھا اس کا جو عہدہ تھا, اس کا جو اقتدار تھا وہ آگ کا تھا, وہ آگ کا دیوتا تھا. اس کے علاوہ ڈیمیر تھی وہ فصل کی دیوی تھی. یہ تو مختلف ایسے خدا تھے جو زیوس کے انڈر آتے تھے اور ان کے جو عہدے تھے, ان کے جو اقتدار تھے وہ مختلف تھے. آگے ہے لباس. جو قدیم یونانی تھے ان میں جو مرد اور عورتیں تھیں وہ ٹیونک پہنتے تھے جسے تنگ جامہ کہتے تھے وہ لوگ. جو ٹیونک تھی وہ مردوں کی مختصر ہوتی تھی لیکن خواتین جو تھی وہ لمبے لمبے ٹیونک پہنتی تھی, اور کپاس اور کتان کا کپڑا تھا جو وہ اپنے لباس کے طور پہ استعمال کرتے تھے. ٹیونک کے ساتھ وہ کندھے سے لپٹی ہوئی چادر پہنتے تھے جس کو پوشاک کہتے ہیں. اس کے علاوہ وہ مختلف جو مٹیریل تھا اس کے بنے ہوئے جوتے پہنتے تھے, اور جوتے جو تھے وہ لمبے لمبے جوتے بناتے تھے. جو گھڑ سوار ہوتے تھے وہ اونچے جوتے پہنتے تھے جو کہ چمڑے کے بنے ہوئے ہوتے تھے. اس کے بعد غذائیں ہیں. جو مختلف غذائیں وہ استعمال کرتے تھے اس میں پھل, روٹی اور پنیر آتا تھا. اس کے علاوہ مچھلی کھاتے تھے, سبزیاں, مختلف پھل کھاتے تھے, اور جو مختلف ان کی جو سویٹ ڈشز بنتی تھی وہ مختلف میوہ جات پہ مشتمل ہوتی تھی, انجیر اور شہد پہ مشتمل ہوتی تھی. جو زراعت تھی, جو ایگریکلچر تھا ان کا, وہ جو ان کی جو وہ کاشتکاری کرتے تھے وہ گندم اور جو اور انگور اور زیتون جیسی فصلوں کی کاشتکاری کرتے تھے. اس کے علاوہ ان کے پاس مختلف اوزار تھے, بیل یوز کرتے تھے وہ کاشتکاری کرنے کے لیے, اور گندم کو پیسنے کے لیے وہ پتھر کا استعمال کرتے تھے جس سے وہ آٹا بناتے تھے. اس کے بعد مکانات ہیں. ان کی جو مکانات ہوتے تھے, جو امرا ہوتے تھے, شرافیہ ہوتے تھے, جو امیر لوگ ہوتے تھے, ان کے مکان بہت بڑے بڑے ہوتے تھے, اور ان کے بڑے بڑے مکانوں میں بہت سے مختلف کمرے ہوتے تھے جن کا مقصد جو ہوتا تھا وہ مختلف ہوتا تھا. کوئی آرام گاہ ہوتی تھی, کوئی چیزوں کو سٹور کرنے کے لیے ہوتا تھا. اس کے علاوہ ان کے جو گھر تھے ان کو فرشوں پہ ٹائلیں لگا کے سجایا جاتا تھا. جو متوسط طبقہ ہوتا تھا ان کے مکان تنکوں اور مٹی کی اینٹوں سے بنے ہوتے تھے. اس کے علاوہ جو اس سے بھی جو لوور طبقہ آتا تھا وہ بہت سے اپارٹمنٹس پر مشتمل جو مکانات ہوتے تھے ان میں رہتے تھے. اس تصویر میں امرا کا گھر دکھایا ہوا ہے جس میں مختلف کمرے ہیں جو مختلف مقصد کے لیے استعمال کیے جاتے تھے. آگے ہے یونانی فن. یونانی جو فن تعمیر تھا اس میں مختلف برتن اور تعمیر کا جو نظام تھا ان کا بہت عظیم تھا, جو کہ آج بھی جدید دور میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس میں جو ان کے ڈیزائن تھے وہ 3 طرح کے ڈیزائنز تھے جو وہ بلڈنگز بنانے کے لیے استعمال کرتے تھے. ڈورک, آؤنک اور کرنتھائی, یہ 3 ڈیزائن جو تھے وہ استعمال کرتے تھے اور اس کی مختلف عمارتیں بناتے تھے, تھیٹر بنتے تھے, اور اس کے علاوہ
जो मुख्तलिफ खेलों के लिए स्टेडियम बनते थे वो इसी डिजाइन पर मुश्तमिल होते थे। सो प्यारे बच्चों, आज हमने पढ़ा यूनानी तहजीब 800 कबल मसीह से 146 कबल मसीह पर मुहित है। कदीम यूनानी लोगों का जो काश्तकारी और तिजारत करते थे, खेल खेलते थे, थिएटर में शिरकत करते थे और ड्रामे बनाते थे। उनका जो रहन सहन था वो जदीद दौर की तरह था कि वो थिएटर का इस्तेमाल करते थे, ड्रामे बनाते थे और मुख्तलिफ फिल्में बनाते थे और मुख्तलिफ खेल खेलते थे। यूनानी फन तमीर जो है वो आज भी मकबूल है। जो उनके 3 डिजाइन हैं, डोरिक, आयोनिक और कोरिंथाई, वो आज भी बिल्डिंग्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आगे ये कुछ सवाल हैं, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें और खाली जगह पुर करें। इसको आपने इसका जवाब लिखना है, कोई भी एक जवाब जो आपको सही लगे इस सवाल के लिए है। इसके अलावा जो खाली जगह पुर है उसके लिए भी आपने जवाब लिखना है। मुख्तसर सवालात हैं और एक तफसीली सवाल है, इसका आपने अपनी नोटबुक में जवाब लिखना है और अपनी टीचर्स को चेक करवाना है कि आपने सही लिखा या नहीं। उम्मीद करती हूँ आपको आज का सबक सही से समझ आया होगा। मिलते हैं अगले सबक में। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।